अस्सलाम वालेकुम जी मैं तो सब मेरे को जान दे राणा साज मोबाइल सीधी राणा साज मोबाइल लेते साज या इलाक करता राणा जवेद बात कर केरा सरैकी केरा हां सरैकी नाम क्या है वो खान कह रहा है ए याला इने कोल मैं कितना करे मसला तो पैसा यार क्या कर शादी शुरुआती करेंगे ना ये पर अस्सलाम वालेकुम जी तो समय को जानने में राणा यूट्यूब चैनल ज़िंदगी राणा सरप्राइज रासी है कोई गाल सामने आज समय पे किडे सरप्राइज है तब के सेसों के किडे मैंने पे लेकिन तुसा थोड़ा जिया गैस ही करो जरी ये मैं क्या था ना एस्टीमेट लाऊं एस्टीमेट हां जी एस्टीमेट करो भाई मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके नो तब कहने आ कैसा किडे मैंने पता है देखो पता चल जाएगा मेरे को पता है पिया तो वीडियो ते ना रहा आज मजेदार थे बना लिए ए थोड़ी जी मम्मी करे थोड़ा जन तो वे गैस के साथ मतलब 4 किलोमीटर का वेसो जलालपुर शुरुआत रोड पे ये देख समझ शुरुआत रोड एक फेमस बंदा है एकदम स्टार है चिकन स्टार को मिलने और एक ए कोट लेने जा बंदा भाई मरे चौक कर खड़ी हो जितना तो सारा बंदे सही आ रहे हैं वो को डाल देते हैं कल पहुंच जाए हैं ये बासत क्या गिनन गया उधर मास गिना गया वजह आने वाला गाँव है तो फाइनली गाइस हम जा रहे हैं वो निकाह चाह क्या नहीं सोना तो इतना देख आज तक सफर इन नाल मेरे को मेरा बोर करता पे क्योंकि दो हम सारी बैठे ने ये भी पता नहीं क्या है मेरे नाल दो हैं कावड़े बैठे ना तो सारे ना को क्या आखने चाहिए है मेरे क्या चाचा कोट नहीं जा बती नहीं दे सीधे ई मोड़ नहीं मेहरबानी चाचा चाचा किने रास्ता को जैसे इतनी जा पता तू आगे ही साइड से ऐसा लेने पे बस से रास्ता करना बैठे पता नालू आ गया हम कहते दास है जिसका 1 मिलियन जिसका चैनल हम कहते प्यार है अपना चैनल क्या है ऑफिशियल ने इन्होंने 1 मिलियन सब्सक्राइबर थी बना ले हैं करीब से लेकिन हाल ही वधे मोटरसाइकिल ने कार ने दर्शन करें कमाल दा व्यू चेक करो इतने भी धरते मुखिया पे वो कटा दिया अब व्यू चेक करो पूरे इलाके का
یہ بس ہے اوپر دیکھ بس ہے ہن پتہ کیا نہیں لیکن ایسا پہنچ کہیں جا گئے ہیں نا مام کتنا پہنچ گئے ایک جائے ادھر اگر الاکرم ہسپتال میٹرنٹری اچھا جو بورڈ لگا کھڑا ہے تو بندے بول جا کھڑے مامو ہونا سا انٹر کتنا تھی گیا مامو سیدھا موزہ سیدھا ہونا سا سی گیا ہے موزہ سیدھا بمبا والا موزہ سیدھا بمبا والا موزہ سیدھا انٹر تھی چکے ہیں خالی ویدے پہ آئے نہیں وہ تراس ہمارے مطلب کا ہے کدی کاٹ گئی ہے تو فائنلی گائز ہم نے جمعہ پڑھا ہے جمعہ پڑھے آج ایسا جمعہ پڑھے اور ویدے پہ آئے پڑھے جمعہ بوری شکل والا بیچتا تو سب پہنچ گئے ہیں فائنلی کوٹلی نجابہ بچہ بل جا کھڑے دیا چھوڑ تو آپ کو پتہ ہے کہ نا لیکن مال کی رستہ کا دکان کیا ہے فائنلی گائز اساں پہنچ چکے ہیں باغ والی مسجد کے سامنے بھی لوفر کھڑے تھے بندے دے بندے دا انتظار ہے ویٹ کرنے پہ وہاں پہ وقت کو ملوے نہیں ہوں نال اگاں وال ویسوں وقت کو سیسوں کے کیا تھی کون ہے بندہ کون بندہ عاقل نہ ہے کیا دے بندہ وہ کہہ رہا ہے کہ میں نا ابھی آ رہا ہوں وہ آدھے صحیح میں آنا پیاں دیکھو وال کیا کون کوئی نہ تو ساں ہے جی جی